अस्सलाम वालेकुम, एबीएन न्यूज के साथ मैं हूं अनम नकवी और मैं हूं फयाज मोहसिन। सबसे पहले आपको बताएं कि ईरान 20 साल के लिए जौहरी प्रोग्राम मुअत्तल करे। हम डील के लिए तैयार हैं। नाकाबंदी के जरिए हमने ईरान की तिजारत रोक दी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता। अगर ईरान का जौहरी प्रोग्राम 20 साल के लिए मुअत्तल हो जाए तो इन्हें इस पर कोई एतराज नहीं होगा। अमेरिकी सदर ने पाकिस्तानी वजीर आजम और फील्ड मार्शल की तारीफ की और कहा कि अमेरिका ने ईरान के साथ जंगबंदी का फैसला दीगर मुमालिक खुसूसन पाकिस्तान की दरख्वास्त पर किया था। लेकिन अमेरिका मुस्तकबिल में ईरान पर दोबारा हमले भी कर सकता है। ट्रंप ने कहा 1 महीने की जंग बंदी में ईरान ने कुछ तैयारी की भी तो हमें थोड़ा बहुत क्लियर अप वर्क करना पड़ेगा। उन्होंने ये भी कहा कि चंद दिनों में ईरानी तेल खरीदने वाली चीनी कंपनियों पर आयत पाबंदियां उठाने के हवाले से फैसला करेंगे। नहीं लगता कि ताइवान के मामले पर कोई जंग होगी। ताइवान मामले पर चीन मजबूत मौकिफ पर खड़ा है। ट्रंप ने कहा कि चीन डॉलर्स के सोयाबीन खरीदेगा। टैरिफ मामले पर चीनी सदर के साथ गुफ्तगू नहीं हुई। आगे बढ़े, मजीद आपको बताएं, अमरीकियों पर कोई एतबार नहीं। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची ने कहा कि मुज़ाकरात के लिए आमादा हैं लेकिन वो संजीदगी पर मबनी होने चाहिए। ईरान कभी जौहरी हथियार नहीं बनाना चाहता। हम चाहते हैं ईरानी जौहरी प्रोग्राम अमन के लिए हो। अब्बास अरागची का कहना था कि अपना हुर्मुज़ को खुला रखना चाहते हैं। समंदरी गुजरगाहें दुश्मन के अलावा सबके लिए खुली हैं। किसी को अपना हुर्मुज़ से गुजरना है तो हमें एतमाद में लेना होगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की सालसी का मिशन अभी नाकाम नहीं हुआ लेकिन मुश्किल मरहले में है, जिसकी वजह अमरीकी रवैया है। पाकिस्तानी और ईरानी शहरी अमरीकी तहवील से बादशाह। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार ने एक्स पर अपने पैगाम में कहा 11 पाकिस्तानी और 20 ईरानी शहरियों की कामयाब वतन वापसी हुई है। इन अफराद को सिंगापुर के जरिए वापस लाया गया। इसहाक डार का कहना है कि तमाम अफराद खैरियत से हैं, इनके हौसले बुलंद हैं। तमाम अफराद सिंगापुर से बैंकॉक पहुंचे चुके हैं। तमाम अफराद आज रात इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे। इसहाक डार ने कहा ईरानी भाइयों को भी उनके वतन वापसी में मुकम्मल सहूलत फराहम की जाएगी। सिंगापुर के वजीर खारजा, वजीर आजम और हुकूमत का तहे दिल से मशकूर हूँ। ईरान के वजीर खारजा अब्बास अरागची का भी शुक्रगुजार हूँ। वजीर खारजा ने कहा कि ईरानी वजीर खारजा ने ईरानी शहरियों की वापसी के लिए पाकिस्तान पर एतमाद किया। अमरीकी हुकूमत का भी शुक्रिया। थाईलैंड हुकूमत का भी ममनून हूँ। थाईलैंड हुकूमत ने हमारी दरखास्त पर बैंकॉक के जरिए वापसी में सहूलत फराहम की। इसहाक डार ने कहा पाकिस्तानी वजारत खारजा, वजारत दाखिला और सिंगापुर थाईलैंड में पाकिस्तानी मिशंस में अपने साथियों का मशकूर हूँ। वजारत खारजा की बरवक्त हम आहंगी और मिशंस की मौसर हिकमत अमली से कामयाबी मिली। आगे बढ़े और आपको बताएं, 26 रोज गुजरने के बावजूद सोमालिया में यरगमाल पाकिस्तानी अमले को रिहा नहीं कराया जा सका। पाकिस्तानी अमला खौफ हरास का शिकार। अमले के अफराद का कहना है कि यहाँ खाने पीने की शदीद किल्लत है। पूरे दिन में सिर्फ थोड़े से चावल दिए जाते हैं। अहले खाना ने हुकूमत से फौरी और मौसर इकदाम का मुतालबा कर दिया। कहा कि अमले की बाहिफाजत पायाबी के लिए सिफारती और सिक्योरिटी सतह पर कोशिशें तेज की जाए। वेलकम बैक। आगे बढ़े और आपको बताएं, हुकूमत से कहें बताए बानी पीटीआई से कब मुलाकात कराएंगे। अपोजिशन लीडर महमूद अजकसई का कौमी असेंबली में इजहार ख्याल। कहा बानी पीटीआई को उनकी मर्जी के हस्पताल कब मुंतकिल करेंगे। हुकूमत का ये रवैया रहा और पीर के दिन ये असेंबली ना चली, हंगामा हुआ तो जिम्मेदार हुकूमत होगी। सेनेट में वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह का इज़हार ख्याल। कहा कि सैफुल्लाह अब्रो पीटीआई को समझाएं मामलात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। पीटीआई को बंद कमरों में समझाएं। एक एक्शन होता है, अगर कामयाब हो तो इनकलाब, नाकाम हो तो नताइज भुगतने होते हैं। उन्होंने कहा कि 9 मई का वाकया इसकी वाज़ेह मिसाल है, जिसके नताइज सबके सामने हैं। बानी पीटीआई से मुलाकात का मामला हाई कोर्ट में गया, जहां मुलाकात का शेड्यूल तय किया गया। उनका मजीद कहना था कि हर मुलाकात के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, बयानिया बनाया जाता है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने पार्लियामेंट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बानी पीटीआई की फैमिली ने यहां तक यकीन दहानी करवाई थी कि बाहर निकलकर बात तक नहीं करेंगे। फैमिली की यकीन दहानी के बावजूद मुलाकात ना करवाना अफसोसनाक है। अक्टूबर से लेकर आज तक कोई मुलाकात नहीं करवाई, ये तशवीशनाक है।
آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ منشیات فروش ملزمہ انمول پنکی سے متعلق پولیس رائے نے انکشاف کیا ہے کہ اسے 2024 میں گرفتار کیا گیا، مگر مبینہ پولیس آفیسر کے تعلقات اور مالی معاملات کے باعث مقدمہ درج کیے بغیر چھوڑ دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ایک ریٹائرڈ افسر نے بھی ملزمہ کی معاونت کی، جبکہ منشیات نیٹ ورک لاہور سے کراچی تک پھیل چکا تھا۔ پولیس نے اب کراچی پولیس سے رابطہ کر کے تحقیقات کا دائرہ وسیع کر دیا۔ منشیات کیس میں گرفتار انمول پنکی کے حوالے سے سنگین انکشاف ہوئے۔ پنکی نیٹ ورک کے حوالے سے تحقیقاتی حکام نے رائڈرز اور کیریئرز کا ڈیٹا مرتب کر لیا۔ 3 ہینڈلرز اور 22 کیریئرز کے ذریعے کراچی میں منشیات سپلائی کی جاتی تھی۔ ہینڈلر سے کیریئرز اور پھر رائڈرز کے ذریعے منشیات گاہکوں کو پہنچائی جاتی تھی۔ حمزہ، اداس اور عاقب پنکی کے کراچی میں ہینڈلرز کے ساتھ رابطے پنکی کے بھائی شوکت کے ذریعے کیے جاتے تھے۔ پنکی کے ڈرگ کارٹیل کے کیریئرز میں 3 خواتین بھی شامل۔ صبا انم عرف انا حمزہ کو 70,000 روپے ماہانہ تنخواہ پر رکھا گیا تھا۔ لاہور سے آنے والی منشیات کو انمول عرف پنکی کا بھائی ناصر کیمیکلز ملا کر تیار کرتا تھا۔ پنکی کے 8 رائڈرز لاہور، فیصل آباد اور وہاڑی سے آ کر کراچی میں منشیات ڈیلیوری کا کام کرتے تھے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، کراچی پولیس چیف آزاد خان نے نیوز کانفرنس میں انکشاف کیا کہ کوکین کوئین پنکی کے موبائل فون کے فورنزک سے 869 نمبرز برآمد ہوئے، جن میں سے 132 نمبرز کراچی کے ہیں، جبکہ 240 نمبرز کی لوکیشن بھی حاصل کر لی گئی ہے۔ منشیات کی مرکزی شپمنٹ لاہور سے کراچی لائی جاتی اور یہ نیٹ ورک صرف کراچی یا سندھ تک محدود نہیں بلکہ اس میں افریقی باشندے بھی شامل ہیں۔ لاہور میں 8 غیر ملکی افراد نیٹ ورک چلا رہے تھے، جبکہ 20 خواتین بھی اس گروہ کا حصہ تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ 9 میں سے 8 رائڈرز لاہور سے منشیات فروخت کرنے کراچی آئے تھے۔ پنکی کے بینک اکاؤنٹس کا ریکارڈ بھی حاصل کر لیا گیا اور 5 کروڑ روپے کی ٹرانزیکشن سامنے آئی ہے، جن میں سب سے بڑی ٹرانزیکشن انہا کے نام پر ہوئی ہے۔ غیر ذمہ داری پر 3 اہلکار معطل کر دیے گئے ہیں اور نئی تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کوئٹہ ٹراما سینٹر، ایئر ایمبولینس سروس اور صحت کے 11 منصوبوں کا افتتاح کر دیا۔ کہا علاج ہر پاکستانی اور ہر بلوچ شہری کا بنیادی حق ہے اور صحت کی سہولیات صرف امیروں تک محدود نہیں ہونی چاہیے۔ ایئر ایمبولینس سروس کے آغاز سے دور دراز علاقوں کے مریضوں کو فوری طبی امداد اور کوئٹہ اور کراچی منتقلی میں آسانی ہوگی۔ کوئٹہ ٹراما سینٹر میں عوام کو 100% مفت علاج فراہم کیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی ہمیشہ پبلک سیکٹر ہیلتھ سسٹم کو مضبوط بنانے پر یقین رکھتی ہے۔ عوام کو مفت اور معیاری علاج کی فراہمی ترجیح ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، جماعت اسلامی نے ملک گیر شٹر ڈاؤن اور ہڑتال کی کال دینے کا اعلان کر دیا۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ آج سے ملک گیر بڑی تحریک کا آغاز ہو چکا۔ حکومت کے تمام عوام دشمن اقدامات کے خلاف عوام سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ حافظ نعیم نے کہا اگر حکومت نے اپنی روش نہ بدلی تو عوامی احتجاج مزید شدت اختیار کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان کے حکمران IMF کے غلام بن چکے ہیں۔ حکومت پیٹرولیم لیوی فوری طور پر ختم کرے۔ عوام کا خون نچوڑ کر جمع کیا گیا پیسہ چند ہاتھوں میں دیا جا رہا ہے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے IPPs مافیا کو مضبوط کیا۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ دنوں میں ملک بھر میں مکمل شٹر ڈاؤن احتجاج ہوگا۔